बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो कोई टॉपिक तो नॉर्मल है जो हम पिछले 4 महीने से सुन के इंतहाई बेहिस हो चुके हैं, क्योंकि जब चीन से ख़बरें आ रही थी नवंबर के महीने में तो हम सोचते थे कि यार कोई इस तरह भी हो सकता है कि पूरे के पूरे शहर को जो है ना कर्फ्यू नाफिज कर दिया जाए, ना किसी को अंदर आने दिया जाए ना किसी को बाहर जाने दिया जाए। बहरहाल हमने वो वाले हालात तो फेस नहीं किए, लेकिन हम भी बहुत कुछ फेस कर रहे हैं। शादियाँ बंद हैं, गैदरिंगें बिल्कुल भी ख़त्म हो चुकी हैं। किसी का जनाजा हो तो वहाँ पे लोगों के इकट्ठे होने पर जो है ना लोग परेशान हो जाते हैं कि किस तरीके से जाके इतने लोगों के साथ मस्जिदों में इबादत नहीं हो रही। अपने प्यारों को हम जो है ना गले नहीं लगा पा रहे। हम घर जाते हैं तो हमें डर लग रहा होता है कि कहीं अपने बुज़ुर्गों को हम जो है ना किसी मुश्किल में ना मुब्तला कर दें। लेकिन आज की इस वीडियो को आप देखेंगे तो आपको बहुत अच्छा फील होगा और आपको पता चलेगा कि किस तरीके से पाकिस्तान ने इस वबा को अब तक शिकस्त दे दी है। थोड़ा सा मैं ये कहूँगा कि हाथी गुजर चुका है, दुम गुजरनी है, लेकिन उससे ज़्यादा मामलात ये इस वक्त संगीन हो चुके हैं कि ईद आ रही है और ईद के फ़ौरन बाद मुहर्रम आ रहा है। इस वक्त अगर हमने इन दो मौक़ों पर अगर हमने अपने आप को ना रोका तो हम बहुत बड़ी मुश्किल में फंस सकते हैं। मैं आपको सारे ग्राफ्स दिखाता हूँ। बेसिकली होता ये है कि किस तरीके से चीज़ें रिकवर हो रही हैं, कितने नए केसेस आ रहे हैं, कितने पुराने जो इन्फेक्टेड थे वो ख़त्म हो चुके हैं। अगर आप दुनिया पर नज़र डालें तो इस वक्त 22 जुलाई को 2,80,154 केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं नए, जो कि इस वक्त तक का एक रिकॉर्ड है। इससे पहले इतने केसेस एक दिन में नहीं आए थे, जबकि 7,128 अमवात हुई हैं 22 जुलाई को। और अमवात तो इससे पहले भी 7,500 तक जा चुकी हैं जून के महीने में, लेकिन ये केसेस इतने ज़्यादा अभी तक सामने नहीं आए। अब इस वक्त जो अगर हम पूरी दुनिया का हिसाब किताब अगर हम लगाएं तो इस वक्त 1,54,53,457 केसेस हैं, जो कि जब आपके पास वीडियो आएगी तो इसमें कई हज़ार का इजाफा हो चुका होगा। अमवात इस वक्त 6,31,682 हो चुकी हैं और जो रिकवर्ड हैं वो 94,08,236 हैं। भारत के ऊपर अगर हम नज़र डालें तो भारत के अंदर इस वक्त मामलात ख़राब हुए हैं। भारत में 22 जुलाई को 45,000 केसेस एक दिन के अंदर आए हैं, जो कि एक बहुत बड़ा इजाफा है। और तकरीबन इनके मुकम्मल केसेस जो इस वक्त हो चुके हैं वो तकरीबन 1.3 मिलियन 13 लाख के करीब केसेस उनके हो चुके हैं और 30,600 लोग अपने ज़िंदगी जो है ना बाजी हार चुके हैं अपनी ज़िंदगी की। पाकिस्तान में कहा यह जाता है जी कि 2,70,000 केसेस हो चुके हैं। 2,70,000 का फिगर सुनते एकदम से खौफ आना शुरू हो जाता है, लेकिन असल हकीकत जो है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि 2,70,000 अफराद जो इस वबा का शिकार हुए थे वो सारे के सारे केसेस इस वक्त एक्टिव नहीं हैं। इन 2,70,000 केसेस में से 2,13,175 लोग रिकवर होकर अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने घरों को जा चुके हैं, अपनी लाइफ नॉर्मल जी रहे हैं, उनको अब इससे कोई ख़तरा नहीं है। जबकि 5,700 से ज़्यादा अफराद अपने ज़िंदगी की बाजी हार चुके हैं और तकरीबन 2,18,884 केसेस क्लोज़ हो चुके हैं। 2,70,000 में से 2,18,000 से ज़ायद केसेस क्लोज़ हो चुके हैं और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 50,000 के करीब एक्टिव केसेस हैं। अब अगर आप देखें पाकिस्तान में पीक किस वक्त थी, तो पाकिस्तान में जो पीक थी इस बीमारी की वो 14 जून को थी, जब एक दिन के अंदर 6,825 केसेस एक दिन के अंदर आए थे। और अब 21 जुलाई को अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ 1,000 केसेस रजिस्टर्ड हुए और 22 जुलाई को 1,372 केसेस और उसके बाद आज 23 जुलाई को तकरीबन 1,763 केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं और इसके अंदर 32 अमवात हुई हैं। और 2 जुलाई तक जो केसेस थे हमारे एक्टिव केसेस वो 1,08,642 केसेस एक्टिव थे और आज अल्हम्दुलिल्लाह उससे आधे केसेस भी एक्टिव नहीं है, तकरीबन 50,000 केसेस एक्टिव है। इसका मतलब ये है कि हम बहुत बेहतरी की तरफ और बड़ी यानी पाकिस्तान के अंदर ये बीमारी को हम एक तरह से कंट्रोल करने में कामयाब हो गए हैं। अगर हम अगले 1 आध महीने में कोई बड़ी गलती नहीं करते और दोबारा से इस बीमारी को सर उठाने की जो है ना मौका नहीं देते, तो इंशाअल्लाह हम मुहर्रम के बाद जश्न मनाएंगे पाकिस्तान के अंदर कि हमने इस बीमारी को शिकस्त दे दिया और किसी हद तक इंशाअल्लाह
ہماری زندگیاں بھی نارمل ہو جائیں گی۔ اگر آپ اموات کو دیکھیں تو جون کے مہینے یعنی 1 جون تک پاکستان کے اندر اس وبا کی وجہ سے اموات کی تعداد تقریباً 1543 افراد تھے۔ جون کا مہینہ آیا، عید کے بعد ایک دم سے اتنی زیادہ اموات ہوئیں اور صرف جون کے مہینے میں 2800 افراد اپنے زندگی کی بازی ہار گئے اور پاکستان میں اموات کی تعداد 4395 تک پہنچ گئی۔ اب 1 جولائی سے لے کے 23 جولائی تک اس میں 1300 لوگوں کا اضافہ ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ بیماری کس طریقے سے پھیلتی ہے، 1 سے 2، 2 سے 4، 4 سے 8 اور پھر اس کے بعد 16 اور پتہ نہیں کس طریقے سے ایک شخص 3500 لوگوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ لیکن الحمدللہ پاکستان کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ ہی ہے کہ پاکستان کے اوپر اس نے اپنی خاص رحمت فرمائی ہے، اور اب اس وقت پاکستان کے اندر تقریباً 5700 کے قریب لوگ اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ 20 جون کے دن سب سے زیادہ اموات ہوئی تھیں، 153 افراد پاکستان کے اندر اپنے زندگی کی بازی ہار گئے تھے، جبکہ 22 جولائی کو یہ 38 اور آج 23 جولائی کو 32 افراد اپنے زندگی کی بازی ہارے ہیں، یعنی کہ یہ بہت زیادہ نیچے آ گئی اور انشاءاللہ یہ اگلے 1-1.5 مہینے کے اندر بالکل زیرو پر چلی جائے گی۔ اصل چیز جس سے اندازہ لگایا جاتا ہے کہ کیا بیماری ختم ہو چکی ہے یا نہیں ختم ہوئی، وہ یہ ہوتا ہے کہ نیولی انفیکٹڈ ورسز نیولی ریکورڈ کیسز۔ پاکستان میں الحمدللہ بہت تیزی سے لوگ ریکور ہو رہے ہیں۔ 18 جولائی کو 14,000 لوگ ریکور ہوئے اس بیماری سے، اور اس دن جو نئے کیسز کی تعداد تھی وہ 1917 تھی، یعنی آپ فرق چیک کریں کہ 12,000 مائنس ہو گیا۔ اصل جو مصیبت ہے، وہ اصل جو بیماری ہے جو کہ لوگوں کو پریشان کرتی ہے، وہ ہے ایکٹیو کیسز، کہ ایکٹیو کیسز کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ وہ لوگوں کو بیماری منتقل کر سکتے ہیں، ان کو ہسپتال میں فیسیلیٹیشن دینی پڑتی ہے۔ پاکستان میں ایکٹیو کیسز بڑی تیزی سے کم ہو گئے ہیں، اور اس طرح یہ کم ہوتے ہوتے ابھی 22 جولائی کو 2438 لوگ ریکور ہوئے اور نیو کیسز صرف 1300 آئے۔ جبکہ ہم اگر بھارت کے اوپر نظر ڈالیں تو 22 جولائی کو ہی وہاں پر 45,599 کیسز نئے رجسٹرڈ ہوئے ہیں، جبکہ وہاں پر اس دن ریکور ہونے والے لوگ ہیں 31,873، یعنی کہ 14,000 نیٹ ایکٹیو کیسز ان کے بڑھ گئے، اور ابھی دن بہ دن ڈیلی کیسز میں بہت شدت سے اضافہ آ رہا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہمیں ابھی پاکستان کو اللہ تعالیٰ بھارت میں بھی جو ہے نا انسان بستے ہیں، وہاں پہ غریب لوگ ہیں، مودی جیسے فرعون تو نہیں ہے وہاں پہ، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر بھی اپنی رحمت نہ کرے اور ان کو بھی جو ہے نا بیماریاں اور اپنے پیاروں کی جو ہے نا زندگیاں ان کی محفوظ رکھے۔ لیکن پاکستان میں الحمدللہ ہم بہت بہتر جا رہے ہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت نے تو جو کیا بہرحال ظاہر سی بات ہے، اس کا کریڈٹ تو عمران خان کی حکومت لے گی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستانی عوام کے ساتھ ساتھ عمران خان کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کی ایک خاص رحمت ہے۔ ہمیں صرف اور صرف عید پہ اپنا خیال رکھنا ہے، اور اس کے بعد محرم میں، اور ہلکا پھلکا کر کے انشاءاللہ ہماری زندگیاں جو ہے نا دوبارہ بحال ہو جائیں گی، رونقیں بحال ہو جائیں گی، دوبارہ شادیاں ہوں گی، ہماری گیدرنگز ہوں گی، لوگ بیٹھیں گے، ملیں گے، جھلیں گے، اور اپنے پیارے جن کو ہم جو ہے نا گلے لگانے سے ترس رہے ہیں ان کو انشاءاللہ ہم اچھے طریقے سے گلے لگائیں گے، ملیں گے، جھولیں گے، سب کچھ کریں گے، اور یہ خوف کی جو کیفیت ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اب ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اپنے دوستوں، اقارب اور ہمسایوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔